अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं प्रोफेसर औरंगज़ेब, चैनल जर्नी ऑफ लाइफ के साथ। अगर आप ये वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं तो इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें। और अगर ये वीडियो पसंद आ जाए तो फिर इसे लाइक भी कर दें और कमेंट भी कर दें। तो कबल भी मैं अपनी पेशा वाराना ज़िंदगी और अदबी ज़िंदगी ये बयान कर चुका हूँ, और आज मैं अपनी सियासी ज़िंदगी जो है उसके मतलब जो है ना कुछ बयान करने वाला हूँ। कोई तालिब इल्म हो या प्रोफेसर हो, बिलूम कोई ना कोई नज़रियात रखता है और किसी न किसी सियासी वाबस्तगी में रहता है। तो मेरी भी सियासी वाबस्तगी है, बाएं बाजू से है मेरी सियासी वाबस्तगी, और रोशन ख्याल हूँ, मैं रुयत पसंद नहीं हूँ। तो जिस वक्त मैंने उस कॉलेज में ज़िंदगी का आगाज़ किया, मुलाजमत का आगाज़ किया, तो उस वक्त जो है ना कॉलेज में तलबा तंजीमें मौजूद थी और असातिज़ा भी किसी न किसी हद तक नज़रियाती तौर पर मौजूद थे। तो यहाँ दो तीन किस्म की सियासी ज़िंदगी है। एक तो जो है तलबा के साथ वाबस्तगी, और दूसरा असातिज़ा की तंजीमों के साथ वाबस्तगी, जैसा कि मेरा तल्लुक़ जो है इत्तेहाद असातिज़ा के साथ है। और तीसरे नंबर पर जो है ना सियासी जमायतों के साथ वाबस्तगी। तो वहाँ कॉलेज में जो सियासी तंजीमें यानी कि तलबा की सियासी तंजीमें थी वो ATI, MSF, PSF और जमीयत, ये सरगर्म थी। अगरचे जमीयत कमज़ोर थी लेकिन फिर भी उसके इक्का दुक्का जो लोग थे वो काफ़ी इफ़ेक्टिव थे। अब जमीयत के लोगों में जो है ना अब्दुल अजीज़ डोगर सिर्फ डोगरों की वजह से जो है ना वो जमीयत की तरफदारी करता था, जबकि मज़हर हुसैन अज़हर जो है ना वो जमातिया होने के बावजूद भी जो है ना कभी अपने ख्याल को प्रमोट नहीं किया। अलबत्ता मुनीर इब्न रज़मी जो है ना ये जमात से तल्लुक़ रखता था और अंदरून खाना जो है ना वो ऐसा चाहता था कि जमात को प्रमोट किया जाए। जहाँ तक मेरा तल्लुक़ है तो मैंने जो है ना इस सिलसिले में कि वहाँ जो मेरा तबादला हुआ, एक हंगामा आराई की सूरत हाल बन गई थी, और उस हंगामा आराई के पीछे जो है ना वो मुझ पर इल्ज़ाम लगा कि ये हंगामा आराई मैंने करवाई थी। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये दुरुस्त है कि हंगामा आराई जो हुई है बिल वास्ता उसका ताल्लुक़ मुझसे बन जाता है कि लड़के जो है ना कुछ लड़कों के साथ ज़्यादती हुई थी। वो ज़्यादती क्या हुई थी अब मुझे भी जो है ना नहीं मालूम कि ज़्यादती क्या हुई थी। अलबत्ता मैंने स्टैंड लिया था उन लड़कों के हक़ में जिनके साथ ज़्यादती हुई थी, और पूरा स्टाफ जो है मेरे साथ था। और जब मैं वहाँ से तबादला हुआ तो बड़ी शानदार तरीके से जो है ना मुझे अलविदा किया गया। तो इस सिलसिले में मैंने जिन कंसर्निंग लोगों से रब्ता किया, एक ज़फ़र डोगर है जो कि DSP हैं, ये बराह रास्त उस हंगामा राय में शामिल था। और मैंने जब उससे पूछा तो कहने लगा जी मैं कुर्सियाँ चलाने वाला ऐसा हैगा सी, लेकिन मैंने ये नहीं पता कि कुर्सियाँ क्यों चलाई। तनवीर सैयद ड्रामा आर्टिस्ट, उससे पूछा तो वो कहता जी मुझे ये तो मालूम है कि हंगामा हुआ था, लेकिन ये नहीं मुझे पता कि क्यों हुआ था। अकमल पाशा से रब्ता किया जो कि एक सीनियर सहाफ़ी असलम शेख का बेटा है, वो भी पढ़ता था कॉलेज में, तो वो भी जो है ना उसने भी जो है ना वो कुछ और लोगों के नंबर दे दिए, तो खुद ना कुछ बता सका। तो उस्मान अमजद भट्टी वो उस वक्त मौजूद था, वो यूनियन का जॉइंट सेक्रेटरी था। तो उससे मैंने पूछा तो वो मुझे ये कहने लगा कि आप PSF की सरपरस्ती करते थे। हालांकि मुझे याद ही नहीं PSF की। मेरा तल्लुक़ जो है ना राय साहिबान से के साथ था जो कि मुस्लिम लीग से वाबस्ता थे, इस लिहाज से MSF के साथ तो तल्लुक़ बढ़ता है। दोबारा ये मुझे नहीं मालूम कि उसने क्यों क्या कहा कि मैं PSF की सरपरस्ती करता था।
جبکہ رانا محمود خان، پروفیسر رانا محمود خان سے رابطہ ہوا تو وہ کہتے ہیں جی کہ میں جو ہے نا وہ ATI کی طرفداری کرتا تھا۔ اب مجھے بالکل نہیں یاد کہ میں کس سے وابستہ تھا۔ اور جو ہے نا ایک سرفراز ڈوگر جو ہے وہ جو جمعیت کا جو ہے نا وہ صدر بھی بنا تھا، وہ جب اس سے رابطہ ہوا تو وہ کہنے لگا جی آپ ہمارے تھے، آپ جمعیت کے تھے اور جو ہے نا رائے صاحبان آپ کی مخالفت کر رہے تھے۔ یہ حقیقت کے خلاف ایسی بات، ایسا نہیں تھا۔ البتہ جو ہے نا میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ سبھی لوگ جو ہے مجھے اپنا ہی سمجھتے تھے، اور میں بھی جو ہے نا یعنی کہ اس حد تک ملوث نہیں تھا کہ لڑکوں پر جو ہے نا اپنی کسی کے ساتھ مخالفت واضح کر دوں یا بہت زیادہ جو ہے نا وہ کر دوں۔ تو اس لحاظ سے جو ہے نا وہ ایک مثال یہ ہے کہ غلام مصطفیٰ ڈوگر جو کہ ایک یونین میں جنرل سیکرٹری تھا، عبد الباری صدر تھا، یہ دونوں میرے بہت ہی قریبی اسٹوڈنٹ تھے۔ میں نے ان کو بلا مقابلہ جو ہے نا منتخب کروایا تھا اور یہ دونوں جمعیت سے پیدا تھے۔ اور اس طرح سے جو ہے نا وہ بہرحال جو ہے نا یہ مجھ پر الزام لگا تو میرا تبادلہ جو ہے وہ راولپنڈی ڈویژن میں کر دیا گیا۔ تو راولپنڈی ڈویژن میں جب میرا تبادلہ ہوا تو میں اتنا کمزور نہیں تھا اس وقت، میری سروسز، میری کارکردگی اور میرے خدمات جو ہے نا وہ مرکزی لیول پر موجود تھیں کہ پروفیسر اورنگزیب جو ہے نا بڑا ایکٹیو ان کا ساتھی ہے۔ تو اس لحاظ سے جو ہمارا PLA کا صدر منتخب ہوتا رضا اللہ خان، اس نے جو ہے نا میرا تبادلہ جو ہے رکوا دیا اور پاک پتن جو ہے نا میں چلا گیا۔ تو اس لحاظ سے جو ہے نا وہ یہ اگر کہ چیچا وطنی چھوڑنے کا مجھے دکھ تھا، لیکن اس لحاظ سے بالکل دکھ نہیں تھا کہ جی میں کسی غلط مقصد کے لیے لڑ رہا تھا۔ میں حق پر تھا اور اس حق پر ہونے کی وجہ سے میرے جانے کے بعد بھی جو ہے نا وہ پروفیسروں نے، شہریوں نے، دیگر طبقات نے میری خوب عزت افزائی کی، میرے لیے تقریبات منعقد کی، الوداعی تقریبات منعقد کی، ادبی انجمن نے تقریبات منعقد کی اور مجھے بڑے شاندار طریقے سے الوداع کیا گیا جب میں پاک وطن گیا۔ تو اس طرح سے جو ہے نا جی نظریاتی طور پر جو ہے نا وہ میں بائیں بازو سے تعلق رکھتا تھا اور اس کی جو ہے نا در پردہ جو ہے نا وہ کوئی چند ایک لوگ تھے جو اپنے مثلا ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ اسٹوڈنٹ یونین کا میں انچارج تھا، یہ بہت اہم پوسٹ تھی، اور ایک پروفیسر جو ہے نا وہ جماعت کا پروفیسر جو ہے اس کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا تھا، یعنی کہ وہ پرنسپل کے قریب تھا، اپنے مسلک کی وجہ سے وہ اس پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ اور لیکن ہوا یہ کہ جب میرا ٹرانسفر ہو گیا تو وہ اس کو اسٹوڈنٹ یونین کی انچارج شپ اس کو بھی نہ ملی، کیونکہ وہ بھی مشکوک ہو گیا تھا۔ اب جو ہے نا یہ اگر اسے دے دی جاتی تو یہ معاملہ کلیئر ہو جاتا کہ اس کے پیچھے جو ہے نا یہ عزائم تھے، لہذا رانا محمود علی خان کو جو ہے نا انچارج یونین بنا دیا گیا۔ تو انشاءاللہ اگلے واقعات اور حالات جو ہے میں اگلی ویڈیو میں پیش کروں گا، اور فی الحال اتنا ہی، شکریہ۔